عزیز مومنین، آج 30 جولائی 2023 ہے اور آج ہم مقدس متی کی انجیل اس کا 13واں باب اور آیات نمبر 47 تا 50 پر دھیان و گیان کریں گے۔ خداوند یسوع مسیح فرماتے ہیں، پھر آسمان کی بادشاہی اس مہا جال کی مانند ہے جو جھیل میں ڈالا جاتا اور ہر طرح کی مچھلیاں سمیٹ لیتا ہے۔ جب وہ بھر گیا تو اسے کھینچ لاتے ہیں اور کنارے پر بیٹھ کر اچھی برتنوں میں جمع کر لیتے اور جو کام کی نہ ہو پھینک دیتے ہیں۔ دنیا کے آخر میں ایسا ہی ہوگا، فرشتے نکلیں گے اور راست بازوں کے درمیان سے بدکاروں کو جدا کریں گے۔ عزیز مومنین، آج کی یہ جو آیات ہیں ان کا جو لب لباب یا جس نقطے پر ہم آج دھیان و گیان کریں گے وہ ہے خوشی اور فیصلہ۔ عزیز مومنین، یہ تمثیل ان 3 تمثیلوں میں سے تیسری تمثیل ہے جو یسوع نے لگاتار سنائی ہیں۔ سب سے پہلی تمثیل آسمان کی بادشاہی کا موازنہ کھیت میں دفن خزانہ سے کرتی ہے۔ جب کسی شخص کو یہ خزانہ مل جاتا ہے تو وہ اپنے پاس ہر چیز کو بیچ دیتا ہے تاکہ اس کھیت کو خرید سکے۔ دوسری تمثیل آسمان کی بادشاہی کو ایک سوداگر سے تشبیہ دیتی ہے جو عمدہ موتیوں کی تلاش میں ہے۔ جب اسے کوئی بیش بہا قیمتی موتی مل جاتا ہے تو اس موتی کو خریدنے کے لیے اس کے پاس جو کچھ ہوتا ہے اسے بیچتا ہے تاکہ موتی خرید سکے۔ ان دونوں تمثیلوں میں آسمان کی بادشاہی کی دریافت بڑی خوشی کی بات ہے۔ خزانہ یا موتی دریافت کرنے والا اس قدر خوش ہوتا ہے کہ انہیں حاصل کرنے کے لیے وہ اپنا سب کچھ بیچنے کو تیار ہے تاکہ انہیں حاصل کر سکے۔ تاہم ان تینوں تمثیلوں میں سے تیسری تمثیل بہت مختلف ہے۔ اس تمثیل میں آسمانی بادشاہی کو ایک جال سے تشبیہ دی گئی ہے جس میں دنیا کے آخر میں تمام لوگوں کو جمع کیا جائے گا اور راست بازوں کے درمیان سے بدکاروں کو جدا کیا جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ اس تمثیل کا اختتام بہت خوفناک اور ڈراؤنا ہے، جہاں بدکاروں کا انجام بتایا گیا ہے کہ فرشتے بد کرداروں کو آگ کی بھٹی میں ڈال دیں گے، وہاں رونا اور دانتوں کا بجنا ہوگا۔ عزیز مومنین، وہ لوگ جو خدا باپ کے آسمانی جلال کو دیکھیں گے ان کی خوشی لامتناہی اور کبھی ختم نہ ہوگی۔ اس حقیقت کو سمجھنا ضروری ہے تاکہ ہم اپنے آپ کو فضل کی ان دولتوں کی طرف راغب کر سکیں
ऐसे तोहफे की तवक्को हमें मुतहर्रक करे ताकि हम उन बेशुमार फजाइल और नेमतों की जुस्तजू करें जो हमारा खुदावंद हम पर निछावर करना चाहता है। लेकिन कभी कभी हमें थोड़े थोड़े झटके भी लगने चाहिए। हम अपनी ईमानी जिंदगी और खुदा की मर्जी की तलाश में आसानी से मुतमिन हो सकते हैं। इसी वजह से यीशु ने तीसरी तमसील शामिल की है जिसमें उन नताइज को बयान किया गया है जिनका सामना कुछ लोग रोज़े महशर या अदालत के दिन करेंगे। अजीज मोमिनीन, अगरचे ये एक खुशकुन ख्याल नहीं, लेकिन ये एक मुकद्दस और पाक ख्याल जरूर है, क्योंकि ये वक्त के आखिर में खुदा बाप के इंसाफ और फैसले को जाहिर करता है। क्या आप खुदा के इंसाफ पर यकीन रखते हैं? क्या आपको यकीन है कि वो उन लोगों पर फैसला करेगा जो इस जिंदगी में उसकी पाक मर्जी को मुस्तरद करते हैं? क्या आपको यकीन है कि जहन्नम हकीकी है और हम सब इसमें जा सकते हैं? अगर इस ख्याल को कबूल करना मुश्किल है तो फिर इस तीसरी तमसील पर मजीद दुआ के साथ गौर करने की जरूरत है। इंसाफ और फैसला हकीकी है। अगर हम जिंदगी में आसमान की बादशाही के जलाल को मुस्तअदी से तलाश करने के लिए पूरी तरह मुतहर्रक नहीं है तो हमें कम से कम ईमानदारी से उन नताइज की हकीकत का सामना करने के लिए तैयार रहना चाहिए जो हमारा इंतजार कर रहे हैं। आज खुदा बाप के जलाल, उसकी खूबसूरती और उसके शान और शौकत पर गौर करें। अपनी आंखें आसमान की बादशाही के खजाने पर मरकूज करने की कोशिश करें। अपनी जिंदगी में दुआया ध्यान और ज्ञान को आसमानी बादशाही हासिल करने के लिए अपना वाहिद मिशन बनाने की तरगीब दें। अगर आप इस खुशगवार दरियाफ्त के साथ जद्दोजहद करते हैं तो फिर मुमकिना नताइज पर गौर करने में हिचकिचाहट महसूस ना करें। खुदावंद हमारी भलाई के लिए खुदा के इंसाफ और फैसले के उन नताइज को हमें बताता है ताकि उन्हें हमारी जिंदगी में हकीकत बनने से रोका जा सके। हमारे इलाही मुनसफ, आप सब कुछ देखते हैं और सब कुछ जानते हैं। आप हमारे दिलों को मुकम्मल तौर पर जानते हैं। बराए करम हमें जिंदगी के हर गुनाह से पाक कर दें। हमें अपनी बादशाही के लिए एक पाक जोश से भर दें। आपकी दरियाफ्त की खुशी हमें आसमानी सफर में मुस्तैद रहने की पूरी तरगीब दे। खुदावंद यीशु, हमारा भरोसा आप पर है। आमीन।